यऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बेसिक चीज़ें मुकम्मल हो चुकी हैं। अब मैंने कोशिश करनी है वो टॉपिक्स को बारी बारी लेके आऊँ जो हमारे कवर नहीं हो सके। ठीक है, कुछ ऐसे अल्फाज हैं, कुछ ऐसे छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जो हमने ड्यूरिंग दी कोर्स नहीं किए। अब उनके ऊपर मैंने फोकस करना है और साथ ही मैंने आपको जुमले शुरू कराने हैं ताकि जब आप कुरान मजीद में कोई जुमला देखो तो उसको आप आराम से, यानी कि जो हम अलहदा-अलहदा मुरक्कबात और जुमले पढ़ रहे थे, अब उनको हम उसके ऊपर कुरान के ऊपर इंशाल्लाह प्रैक्टिस करेंगे। दो जुमले निकालने हैं मैंने कुरान में से, सूरह अल बकरा में से छोटे छोटे जुमले निकालने हैं ताकि छोटे से शुरू करें तो बड़े तक पहुंचेंगे इंशाल्लाह। पहला जुमला है जी, उलाइका उलाइका आई थिंक 15-16 में से कोई आयत है, आप उसको देख के मुझे बताना। उलाइकल जीना, एक मेरी बच्ची की ख्वाहिश थी कि हम अल्फाज की मज़ीद प्रैक्टिस करें, तो इसका ये फ़ायदा होगा कि इसमें अल्फाज भी आएंगे जिनको आपने ग्रामेटिकली देखना होगा और साथ साथ हमें जुमलों की फॉर्मेशन भी आएगी। बाजी ये 16 आए थे। हाँ 16वीं हाँ, आयत मेरे है। दिमाग में यही था पर मैंने कहा कंफर्म कर लो। वुड द ला लता, सिक्सटीन नंबर आयत है और इसको इंशाल्लाह हम देखते हैं। किसकी बहुत अरसे से बारी नहीं आई वो पहले हाथ खड़ा करे। मैम मेरी नहीं आई, मैं थी नहीं क्लास में ना, कई 2-3 मेरी क्लासें मिस हुई हैं। खैरियत थी हिजाब आपकी? जी मैम, मैं ट्रैवल कर रही थी, मैं अमेरिका आई नहीं हूँ अच्छा, अपनी बेटी के माशाल्लाह। पास, वहां से अटेंड कर रही हूँ क्लास। चलो जी, इंजॉय करो अपनी बच्ची को और अमेरिका को, और जी मैम, इंशाल्लाह खैर के साथ आपका ट्रिप गुजरे, सेहत के साथ, खुशियों के साथ। आमीन मैम। हाँ, तो चलें जी। उलाइका, तो मैम वो है नाउन इशारा। उला इका, जी उलाई का आपने कहा इसमें इसमें इशारा है इशारा है। जी। और और ये मैम इसका ये जमा है, जमा का सीगा है ये। हम्म, और इसका जो है ये मुज़क्कर है और ये मारफा है। बिल्कुल, इसम इशारा हमेशा मारिफा होता है। और ये इसकी तीनों हालतें हैं, रफ नस्ब जर। तीनों हालतों में आता है। ये मबनी इसम है। जी, ये मुब्तदा है ये इसमें जुमले में। बिल्कुल मबनी इसम है, लेकिन यहाँ पे क्या बन के आ रहा है? यहाँ अगर आप, मुब्तदा। नहीं मुब्तदा तो बन रहा है, चार चीजें इसम में होती हैं ना। आपने जी अदद मैम। बता दिया, मारिफा बता दिया, मबनी इसम तो वैसे बताया ना जो फिक्स शक्ल में होता है, जी लेकिन उसकी कोई एक एराब तो है ना, वो तो जी बताओ जी, कौन सी है? वो रफ है मैम, रफा है। रफा। बिल्कुल, अगर हर इसम हमने पढ़ा था रफा की हालत में होता है, ठीक है। जी कोई जी वजह उसको जारिया नसब देती है, तो अब यहाँ पे क्योंकि कोई इससे पीछे कोई वजह नहीं आ रही, तो इसका मतलब है कि ये मरफू है, ठीक है मैम। क्योंकि हर इसम। दूसरा, ये जमा मुजक्कर भी होता है और जमा मुअन्नस भी होता है। यहाँ पे जी क्या जी बना जी, हुआ है? ये जमा मुज़क्कर बना हुआ है यहाँ। कैसे पता है? मुजक्कर क्यों लिया है, मुअन्नस क्यों नहीं लिया?
الذین آ رہا ہے نا میم اس کے بعد، جی تو الذین تو مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ جمع مذکر۔ ایک تو وہ بات کہ مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، دوسرا ہم نے یہ کہا تھا کہ لوگ، لوگ میں جی لوگ جو تو ہے مذکر مذکر ہی ہیں، مؤنث دونوں آ جاتے ہیں نا۔ جی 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 اور ہم نے بالکل۔ یہ رول پڑھا تھا کہ جب مذکر مؤنث دونوں آئیں تو ہمیشہ مذکر کی ٹرم استعمال کی جاتی ہے۔ جی جی وہ زیادہ ہاں، سپیریئر ہے۔ ہزاروں خواتین میں ایک بھی مرد آ گیا نا تو پھر ہمیں مذکر لینا ہے، یعنی کہ پھر ہمیں جی اس کو مذکر بنانا ہے۔ تو صحیح ہے میم۔ یہ رولز بھی پتہ ہونے چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا جی، بالکل ٹھیک۔ اور آخر میں آپ نے کہا کہ یہ مبتدا بن رہا ہے۔ اگر مبتدا بن رہا ہے تو ہم نے کہا تھا سب سے پہلے جملے کے بارے میں بتانا ہوتا ہے کہ جملہ کون سا ہے، کیونکہ اس کے جملہ اکارڈنگلی اسمیہ ہم ہے، نے پارٹس بنانے ہیں۔ جملہ اسمیہ ہے میم یہ۔ جملہ اسمیہ ہے۔ جملہ اسمیہ کے کیا کیا پارٹس ہوتے ہیں؟ ایک تو مبتدا، ایک خبر، اور ایک متعلق خبر۔ بالکل ٹھیک ہے، 3 پارٹس ہو سکتے ہیں، مبتدا، خبر اور متعلق بھی ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر کسی وجہ سے خبر نہ ہو، مبتدا اور متعلق کو پھر ہم کیسے بناتے ہیں؟ پھر وہ ابھی ذہن میں نہیں آ رہا میم، تو دوہرا دیجیے آپ، سوری۔ جی کوئی اور بتائے گا؟ بشرا ثانی۔ اگر جملے میں مبتدا ہو اور متعلق ہو لیکن خبر نہ ہو، پھر ہم کیسے کیا کہتے ہیں؟ استاذہ جی میں بتاؤں، جی بتائیں۔ قائم مقام خبر کہتے ہیں نا۔ ہاں قائم بالکل مقام، ٹھیک، یعنی کہ اب واقع۔ کیونکہ خبر نہیں ہے اور خبر نے پہلے آنا ہے، متعلق نے بعد آنا ہے، تو کیونکہ ہم اس کو اٹھا کے پھر خبر کی جگہ پہ رکھ دیتے ہیں، اس لیے ہم اس اس کو کو قائم، کہتے ہیں قائم مقام خبر۔ ٹھیک یعنی ہے کہ میں نے متعلق کو قائم کر دیا ہے مقام خبر پہ۔ کیونکہ جب میں آپ سے پوچھتی ہوں متعلق کس کو کہتے ہیں، تو اس کو بھی میں نے کہا تھا نا اضافی خبر ہوتی، جی۔ تو یہ بھی خبر ہے۔ ہوں تو جب اصل خبر نہیں ہے تو جو سیکنڈ سٹیپ آف خبر ہے اس کو وہاں پہ لے آتے ہیں۔ صحیح ہے میم، تو مبتدا کے بغیر جملہ نہیں ہو سکتا، مگر خبر کے بغیر خبر کے ہو بغیر ہو سکتا ہے۔ سکتا ہے، صحیح۔ گڈ ہو گیا۔ تو اب ہمیں یہ اولائکا کا پتہ چل گیا کہ یہ ایک اسم ہے، اسم اشارہ ہے، اور کیونکہ اسم سے جملہ شروع ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ جملہ اسمی ہے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے اس کے بعد کیا آ رہا ہے، کیا الذین، ہمیں خبر مل رہی ہے، متعلق مل رہا ہے، کیا مل رہا ہے؟ میم یہ خبر الذین، مل رہی ہے، خبر ہی مل رہی ہے، کیونکہ یہ بھی تینوں حالت میں ہوتا ہے نا، رف نصب جر۔ الذین بھی ناؤن موصول ہے، اور مطلب اسم موصول ہے یہ، اور حالت میں ہے، اور یہ معرفہ اسم ہے، اور یہ بھی مذکر ہے، اور 3 حالتوں میں ہوتا ہے، رفع، نصب اور جر۔ تو ہم اس جی کی رفع کی حالت لے لیں گے اور خبر بنائیں گے اس کو۔ جمع مذکر ہے، اسم موصول ہے اور جمع مذکر ہے، جی اور معرفہ ہے، معرفہ ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ ہمیں 4 چیزیں بتانی ہے نا۔ جی میم، معرفہ ہے، اور آپ نے رفع، نصب اور عدد بتا دیا، جنس بتا دی، وسعت بتا دی، پیچھے کیا رہ گیا؟ اس کا وہ حالت میم رفع، نصب اور جر تینوں ہوتی ہے اس میں۔ تین ہوتی ہے، یہ بھی مبنی اسم ہے، جی لیکن یہاں پہ کیا ہے؟ یہ یہاں خبر ہے میم، یہ رفع کی حالت میں خبر ہے۔ خبر بھی مرفوع ہوتی ہے، بالکل جی ٹھیک ہے۔ جملہ اسمیہ میں دونوں حصے جو ہوتے ہیں وہ مرفوع ہوتے ہیں۔ جی یہ ہم نے جملہ اسمیہ کی خاصیت پڑھی تھی کہ جو مبتدا ہوتا ہے وہ بھی رفع کی حالت میں ہوتا ہے، اور جو خبر ہوتی ہے وہ بھی وہ بھی رفع کی حالت میں رفع ہوتی کی ہے۔ حالت میں۔ اس لیے ان دونوں کو ہم اولائکا کو بھی اور الذین کو، دونوں کو ہم مرفوع کہیں گے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اور الذین کے بارے میں کیا جانتے ہو آپ؟ اور میم مطلب یہ اس کی اور بھی وہ ہیں، یعنی کہ ڈوئل میں بھی آتا ہے، اسم اور موصول جب آتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تو صلہ آتا ہے میم اس کے ساتھ، بالکل، اس کے فوراً بعد صلۃ الموصول آتا ہے، طول آتی ہے۔ یعنی کہ اب جو بھی اس کے بعد ہوگا اس کا مطلب ہے کہ وہ صلہ ہوگا۔ جی تو اب اس اس کا کے، صلہ آئے گا، جی، اسم موصول کے بعد ہمیشہ صلۃ صلہ الموصول ہے۔ ہوتا ہے۔ تو اب صلہ کی کتنی ورائٹیز ہیں ہمارے پاس؟ صلہ کی آپ نے 4 بتائی ہیں میم۔ جی، کیا کیا ہوتی ہیں؟
चार आपने बताई भाई जहन में। एक तो यही अल्लाजीना के साथ है सिरातुल मौसूल। नहीं नहीं बेटा, एक हाँ पूरा मैंने आपको बताया है कि किस किस हाँ, शक्ल जी में जी आ सकती है। जी जी, वो वही जहन से मेरे। जी, कौन हेल्प करेगा हिजा हाँ आपकी? जी उस्ताजा जी, 4 हालतों में होता है। नंबर 1 इसम मुफरद, नंबर 2 हाँ, मुरक्कब अजाफी, नंबर 3 मुरक्कब तौसीफी, तो नंबर 4 तो मुरक्कब आप इशारी। बेटा मिक्स कर रहे हो अच्छा, गुलशन। जी। जी जी, अच्छा। जी, कोई और बताएगा? बाजी बोलूं? जी बोलो। ये सिला जुमले इस्मिया भी आ सकता है, जुमले फेलिया भी आ सकता है। हाँ, ये ज्यादा सही है। बिल्कुल। हाँ, दो मुकम्मल जुमले हैं, जुमला और दो इस्मिया नामुकम्मल। और फेलिया। ठीक है, ये मुकम्मल जुमले हैं। और और दो दो नामुकम्मल। नामुकम्मल जुमले हैं। एक एक मुरक्कब इजाफी हम्म। और एक मुरक्कब तौसीफी में। नहीं, फिर गड़बड़ कर रहे हो। अच्छा, फिर कर मैं। तो इजाफी के साथ और मुरक्कब इजाफी भी खास मुरक्कब इजाफी है, हर मुरक्कब इजाफी नहीं है। इसमें नहीं। जी जिसका जी। जिसका मुजाफ इसमें जर्फ हो। हाँ, बिल्कुल। इस्म ज़र्फ प्लस इसका दूसरे पार्ट को क्या कहते हैं? मुजाफिले। मुजाफ इलैह कहेंगे ना मैं। बिल्कुल। तो इस्म ज़र्फ और मुज़ाफ़े इलैही मिल के आपका जुमला इसमें ये सिला बनता है। जी यानी कि कोई और इसम आएगा, मसलन मोहम्मद आ जाए, अहमद आ जाए, फातिमा आ जाए मुरक्कब इजाफी में, तो हम उसको नहीं कह सकते सिला। ठीक है, ठीक है मैम। ये खास शर्त है कि उसको हर हाल में इस्म ज़र्फ ही होना है। और अच्छा, इस्म ज़र्फ अब सबको याद है, पिछली क्लास में पढ़ा दिया है मैंने। जी जी, आपने इस्म पढ़ा ज़र्फ दी। किसे कहते हैं? जी मैम। और नंबर 2 के ऊपर हमने कहा कि मुरक्कब जारी। सही है। तो ये 4 शक्लों में अच्छा, आएगा। मुरक्कब जारी भी है, सही है। ठीक है मैम। ठीक है, तो अब ठीक है। आपने देखना है कि इधर हमारी मिसाल में इन 4 में से कौन सी किस्म आई हुई है। फेलिया आया हुआ है मैम, क्योंकि नश्तरावु दलाला है ना। तो इश्तरावु जो है वो तो वो है, वर्ब है, मतलब फेल है। बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे हमारे पास वर्ड इश्तरऊ है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जो सिला है वो वो हमारे फेलिया पास है। जुमला फेलिया है। फेलिया की शक्ल में है। अब अगर जुमला फेलिया है तो जुमला फेलिया के क्या पार्ट्स होते हैं? एक तो मैम उसका होता है फाइल, फिर एक मफूल फेल है। होता है। पार्ट एक किससे फेल, होगा? एक फाइल। जी मैम। स्टार्ट किससे होगा जुमला? फेल तो से मैम। फेल बोल नहीं रहे हो, फाइल पे चले गए हो। अच्छा, फेल जाने। होगा तो जुमला फेलिया कहलाएगा ना। बिल्कुल बिल्कुल, फेल फाइल फिर मफूल है। बिल्कुल। फेल, फाइल, मफऊल, और क्या क्या हो सकता है? और मैम खबर है। खबर, जुमला फेलिया में खबर। और क्या होता है? एक चीज मैंने आपको बताई थी दोनों जुमलों में आ सकती है, वो क्या होता है? शुबू जुमला। मुतालिक बेटा। अच्छा, मुतालिक, ठीक है। सॉरी। आप शिबु जुमला भी कह सकते हो। शिबु सही जुमला, है। ये दोनों जो इकसाम है ना, ये दोनों मुतालिक बन के आती हैं। इनको आप अच्छा, मुतालिक कह सकते हो वैसे। सही है। ठीक है, तो ये दोनों मुतालिक बन सकते हैं। तो अब ये 4 चीजें हैं जो जुमला फेलिया में होती हैं। अब हमने देखना है कि इन 4 में से हमारे जुमले में क्या क्या मौजूद है। ठीक है मैम, एक तो फेल मौजूद है। आप वर्ड बोलो ना, उसको तोड़ो जो आपको हाँ, सिखाया है हमने। जी जी। इश्तराबू जो है मैम, वो तो फेल है इसका, और उसके अंदर ही उसकी वो जमीर है। इश हम की। तारा इश वो। वो असल लफ्ज उसके क्या होता है? असल तो इश्तरा होगा मैम। जी, इश्तरा यहाँ पे होगा। वाव पे साकिन होता है। साकिन होता है। तो यहाँ पे पेश क्यों आ गई है? वो जोड़ने के लिए मैम, तिल उसकी तजवीद के लिए। बिल्कुल, ये हमारा, क्योंकि आगे शद्दा है। जी। और शद्दा का जो पहला लेटर होता है वो क्या होता है? साकिन होता है। होता है। शद्दा की 2 साउंड्स होती हैं, पहली साकिन और दूसरी की हरकत। ठीक है, तो ये पेश जो है वो उसको सिर्फ आगे, अब पीछे भी साकिन आगे भी साकिन, तो 2 साकिन ऐन इकट्ठे नहीं पढ़े जा सकते। जी। इस वजह से हमने इसको पेश दे के आगे मिलाया है। तो सही। बेसिकली यहाँ पे साकिन था।
تو واؤ کو ہم نے پیش کیوں دی ہے؟ آگے پڑھنے کے لیے. ضاد جو آ رہا ہے ہوں. اس کی شدہ کے ساتھ، یعنی کہ اس کی پہلی ساؤنڈ ساکن ہوتی ہے اور دوسری جو ہوتی ہے وہ زبر آئے گی. تو دو ساکنین کیونکہ اکٹھے ہو گئی ہیں، اس وجہ سے ہمیں اس کو پیش دینی پڑی ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ ساکن تھا تو ہم نے اس کو پیش دے کے آگے پڑھا ہے. صحیح ہے میم. جی، اور یہ فعل ماضی ہے میم. واو الف ہے، بالکل ٹھیک ہے. آپ پہلے اس کو توڑو اور روٹ ورڈ نکالو جو ایک طریقہ سکھایا شین آپ نے. شین رو یا، شین رو یا، اس کا جو ہے روٹ ورڈ شین رو میں نے یا آپ ہے. کو کہا ہے یہاں پہ توڑو، اس لفظ کو توڑو اور اس میں مجھے بتاؤ کہ کیا کیا ہے. اس میں میم یہ باب افتعال سے ہے نا، تو اس میں شین، اس میں تا جو ہے وہ اضافی ہے، مزید فی کا ہے. بالکل، یعنی کہ آپ اور کے پاس شین ہے، اس کے بعد باب افتعال کا تے ہے، پھر رو یا ہے. پھر را ہے. اور یہاں پہ آپ کو یا کیوں نہیں نظر آ رہی؟ آپ نے کہا اس کا روٹ ورڈ شری ہے. کیونکہ یہ میم اس میں نا یہ علت تھا، یہ علت کا رول لگا ہے اس میں، تو وہ جی، کیا یا رول جو ہے وہ؟ ہے وہ اس کو بیماری کون سی ہے؟ اس کو جو ہے نا میم اس طرح یہ واؤ سے، کیونکہ دو شاید اس میں آ گئے تھے ایک ساتھ. مادہ جو ہے وہ ہے، آپ نے کہا شین، را رو اور یا یا. ہے، اور پھر اس کے بعد واؤ الف جو لگا ہے وہ اس نہیں، کا ہے. وہ تو چلو جمع کا ہے. جمع رے، کا. اور اس میں بیماری کون سی ہے؟ جب ووول حروف علت آ جائے تو اس کو 3 بیماریاں لگتی ہیں نا، جی. تو تو اس کو میں کون سی بیماری ہے؟ اس میں دو حرف علت آ گئے ایک ساتھ میں، مجھے دو یہی بس کہاں سے سمجھ آ آگے ہیں بیٹا؟ شین، را، یا. اس میں دوسرا پھر. کون سا ہے؟ ہاں تو اس میں پھر وہ آپ کو میں بولوں بیماریوں کے باجی؟ نام یاد ہے؟ ہاں، بیماریوں کے ابھی دماغ میں نہیں آ رہے میم، جی، ریوائز نگینہ کرنے میم آپ کو پڑیں گے. یاد ہے؟ باجی ناقص کا نام میم. ناقص، فا کے ناقص ہے، اوپر ہو، تو تو ناقص. فا نہیں پہ نہیں، ہو تو کیا کہلاتا ہے؟ اجوف، نہیں جو بیٹا، نہیں نہیں، لفیف. مثال، فا پہ مثال. مثال، مثال، حال ہے. اچھا ٹھیک. اجوف عین آئین پہ کے اوپر ہو تو اجوف، اجواف ہے. اجوف، اور لام پہ ہو تو ناقص. نہ. ناقص. تو اس کو ناقص کی بیماری ہے. ٹھیک ہے. ناقص کی بیماری ہے. اب ناقص کا علاج میں ہم نے کیا سیکھا تھا؟ ایک تو یہی آپ کی والی بات، اب اس کا یا کیوں گرا ہے یہ اب آپ نے بتانا ہے. کیونکہ اس میں ہم میم جب ہم نے لکھتے ہیں نا تو واو اور یا دونوں حرف علت ایک ساتھ آ رہی تھیں. جی تو جو روٹ جو مادے کی حرف علت ہوتی ہے اس کو پھر ڈراپ کر دیتے ہیں، اس کو بالکل، ہم نے یہ گرا دیتے ہیں. سیکھا تھا کہ اگر دو مادے کا آخری حرف ووول ہو ہاں اور اس کے فوراً بعد ایک اور ووول آ جائے، جی. تو ہم نے یہ لفظ بولے تھے کہ ایک میان میں دو تلواریں نہیں رہ سکتی. نہیں، ایک اور ڈراپ ہو جائے. جب بھی کوئی ہٹتا ہے وہ مادے کے اندر سے تبدیلی آتی ہے، باہر نہیں آ سکتی. جی، مولڈ کا نہیں بدلے گا، مولڈ کا جی، تو رہے گا، کیونکہ مادے کا سانچہ بدلے تو نہیں گا. بدل سکتے نا ہم. جی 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 تو جی. جو مادہ ہے اس میں تبدیلی لائی جائے گی. تو مادے والی یا کو بھگایا جائے گا. واؤ الف وا، کیونکہ یہ جمع کے لیے ہے، ٹھیک ہے، اس کو نہیں یہاں سے ہٹایا جائے گا، یہ نہیں، اس جمع کو نہیں ہٹا. مذکر کی نشانی ہے، جی. تو اس کو ہم نہیں ہلا سکتے. یہ جمع مذکر، اس کو دیکھتے ہیں ہم کیا بتاتے ہیں کہ یہ جمع مذکر ہے، ذکر کی ہے بالکل. تو اس کو ہم نہیں ہلائیں گے. لیکن ہم جو مادے کے اندر والی یا ہے اس کو ہلا دیں گے. یہ یہاں صحیح. تک سب کو سمجھ آ گئی ہے بیٹا؟ جی میم، مجھے تو آ گئی ہے، باقیوں سے پوچھ لیں. جی، باقی بچوں آپ لوگوں کو آئی ہے یہ پوائنٹ سارے سمجھ؟ جی استاذہ. اگر کوئی ہے جس کو نہیں آئی، نگت، شہانہ،
امن मैम इसको नहीं, मैम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुझे तो समझ में नहीं आ रही है बात जी। मैम मैम इस वाव को मादे का वाव बोलेंगे। नहीं नहीं, ये मादे का नहीं है। बेटा ये तो मादा तो 3 हरफी मादा तो अलहदा है ना, वही तो शरी, मैम। शीन रा हाँ या, अभी ये मादा है। हाँ, हाँ मैम आपने बोला अभी। तो वाव मैम अलिफ आप जो भी है ये जमा मुजक्कर मैंने बोला, ये ओके अदद के लिए और जिन्स के लिए आता है। जी मैम। ठीक है, वाव अलिफ जब भी एंड पे होगा हम क्या कहेंगे कि ये वर्ड जमा मुजक्कर, 2 चीजें फौरन आपके दिमाग में आनी चाहिए, जमा जी मुजक्कर, जी जी मैम। क्योंकि मुन्नस के लिए वाव अलिफ तो नहीं आता ना, नहीं। हाँ सिर्फ मुजक्कर के लिए आता है, और जी इसी तरह प्लूरल के लिए आता है। जी। जो वाहिद होता है वो रूट वर्ड पे एंड हो जाता है। हाँ तस्निया के लिए आपने देखा ज्यादातर अलिफ आगे ऐड होता है। जी इवन आप प्रोनाउंस में देखो तो आप क्या देखते हो, हुमा हुमा, कुमा तुमा तुमा, अलिफ आता है ना। जी। हाँ तो तो ये जमा मुजक्कर के लिए वाव अलिफ आता है। और जमा मुन्नस में ज्यादातर क्या ऐड होता है, नून नून है नून मैम, नून निस्वां। निस्वान। नून बिल्कुल। निसो। तो अब यहाँ पे हमें ये समझ आई इतने को पढ़ने के बाद कि ये लफ्ज जो है इश्तरऊ, ये वाव अलिफ को देख के मैंने समझ लिया इसका सीगा क्या है, जमा मुजक्कर कर गायब। और गायब। ठीक है, वाव अलिफ पहले ग्रुप में आता है, और हाजिर के लिए हमने कहा था कि हमेशा ते का तुम होना आता है। मस्ट है, हाँ, मीम आखिर ते में के होता है ना। बगैर हाजिर नहीं हो सकता। हम्म। जमा मुजक्कर गायब ये तो हो गया सीगा, और इसकी गर्दान का क्या नाम है, ये फेले माजी की है मैम। फेले माजी। ठीक है, और फेले माजी जमा मुजक्कर गायब, और आपने कहा सुलासी मजीद फी है, बाब इफ्तियाल से। बिल्कुल ठीक है, मजीद फी और बाबे इफ्तियाल, अजाफी ते है हमें नज़र आ रहा है इसके अंदर। ठीक हो गया, तो ये सारी चीज़ें, इसको हम कहते हैं ग्रामेटिक एनालिसिस। यहाँ तक क्लियर है सबको? जी मैम। कोई पॉइंट रह तो नहीं गया जो ग्रामेटिक एनालिसिस में लिखते हैं हम? नहीं मैम, आपने यही सब बताया हुआ है। उस्ताजा बिल्कुल जी जो आखिरी है, आखिरी जो उसका कलमा है, जी। जो हम पूरी आयत हमने लिखी है अज़्ज़लाला जी। जी वहां तो उस्ताजा भी जी हम पहुंचे ही नहीं ना, अभी तो अच्छा इसको भी आपने मुकम्मल नहीं किया। अब फेल ठीक है है। अगर ये, तो हमने कहा था कि जो भी फेल होता है उसके अंदर क्या होता है, उसकी जमीर छुपी हुई होती है ना मैम। जमीर छुपी हुई होती है। एक शक्ल ऐसी होती है, 2 शक्लें जिसमें से जमीर निकल सकती है बाहर, वो कौन जी, सी 2 शक्लें होती हैं? वो हुआ की है मैम, हुआ। हुआ और हिया। तो या अब इसमें हुआ हिया है कि नहीं है? नहीं है मैम, इसमें तो हुम है। बिल्कुल। उसके अलावा जितनी 13 शक्लें होती हैं उसमें से वो फाइल निकल ही नहीं सकता बाहर, जी मैम। 100% उसके अंदर है। ठीक है, ठीक है। पहली और चौथी शक्ल में से निकल सकता है, फिर तो हमने बाहर ढूंढना ही नहीं है। इसको जी हमने जी। क्या कहना है, फेल बिल बिल फाइल। फाइल। और फिर बताना है कि फाइल कौन सा है इसमें, होम का है मैम। फाइल हमारे पास इसमें होम है। बिल्कुल परफेक्ट हो गया। अब अगर फेल और फाइल मिल गया तो उसके अलावा हमने शुरू में क्या कहा था, जुमला फेलिया में क्या क्या आता है? अब मैम हमें इसमें मफूल ढूंढना है। बिल्कुल, या मफूल होगा या मुतालिक होगा, मुतल्लिक दो होगा। ही चीजें और आ सकती है ना। जी मैम। तो अब इसके बारे में बताओ कि ये क्या है, ये मफूल अदलाला है मैम कि इसका मुतालिक है? मफूल है। ये नाम, ये इसका इस्म है और ये मफूल है। कैसे पता चला है? क्योंकि मैम बाकी दो तो चीजें हम निकाल चुके हैं ना इसकी। बिल्कुल, और, और अलिफ लाम हमें बता रहा है कि ये इस्म है, ये मारफा इस्म है। इसमें मारिफा है, और इसकी ता बता रही कि ये वो है, मुअन्नस है। मुअन्नस है, बिल्कुल ठीक। और और इसका जो वो है जबर है, वो बता रहा है कि ये नस्बी हालत में है। नसबी हालत,
گولتے اور صرف ایک چیز تو نہیں بتاتی، گولتے دو چیزیں بتاتی ہے. جی جی، ایک تو نسبی حالت ہے اور دوسری اس کی وہ ابھی دماغ میں نہیں حاضر مونس، چوتھی کیا چیز رہ گئی ہے؟ آ- اور وسعت میں بتا دی، جنس بتا دی، حالت بتا دی، اور کیا رہ گیا ہے؟ اور میم یہ وہ ہے، واحد ہے، بالکل، واحد بتا گولتے رہا ہے. میں نے یہی بتایا کہ گولتے دو چیزوں کے بارے میں جی جی، بتاتا ہے. واحد بتا رہی ہے، سوری میم، وہ ذہن ٹھیک سے ہے، نکل. واحد مؤنث ہاں، آپ کہو گے. واحد بتا رہا جس ہے، طرح جی واو الف بالکل. کے بارے میں نے کہا دو چیزیں بتا رہا ہے جمع مذکر، یہ واحد تو مؤنث ہے. گولتے بھی دو چیزوں کا ایک ساتھ بتاتی ہے، واحد مؤنث. واحد مونس. ٹھیک جی ہے. اب آپ کو یہ پتا چل گیا اب نسبی کیوں ہے اسم. ہم نے کہا تھا ہر اسم رفع کی حالت میں ہوتا ہے، تو ہاں، یہ نسبی کیوں ہے؟ کیونکہ اس کو کیا بن کے آ رہا ہے؟ یہ کیونکہ مفعول بن کے آ رہا ہے نا میم، اس لیے مفعول بن نسبی کے آ رہا ہے. مفعول ہمیشہ منصوب نسبی اسم حالت ہوتا میں. ہے. ہاں مفعول. جو بھی مفعول ہوتا ہے وہ مفعول منصوب اسم ہوتا ہے، جی، یعنی کہ اس کو ہر حال میں مفعول کو منصوب منصوب اسم ہونا ہے. تو یہ صحیح. منصوب اسم ہے، تو اس کا مطلب ہے ہمیں کیا مل گیا؟ ہمیں اس کا مفعول مل گیا ہے، بالکل. اب ہمارے پاس آ گیا ہے، پورا جملہ فعلیہ بن گیا ہے میم. بالکل آپ کے پاس پہلے فعل ہے، اس کے بعد آپ کے پاس فاعل آ گیا، فاعل ہے، اس کے بعد آپ کے پاس مفعول آ مفعول، گیا، اور اب یہ فعل فاعل مفعول مل کے کیا کہلاتے ہیں؟ جملہ فعلیہ، اور یہ اس کا صلہ بن گیا ہے، باجی صلۃ الموصول. بالکل ٹھیک باجی ہے. جی بیٹا. اس میں تو متعلق بھی آ گیا نا، کون سا متعلق ہے اس میں؟ الدلالہ پہ جملہ تو ختم ہو گیا ہے، بالہدا نہیں. آگے ابھی ہے کچھ اس کے؟ ہاں، ایک لفظ اور ہے میم، وہ آپ نے بالہدا لکھا نہیں ہے، اچھا، بالہدا میں ہے. نے بھی مس کر دی ہے. کوئی بات نہیں میم، اس سے لکھ لیں، بالہدا بھی ہے میم. اچھا اچھا. وہ اس کا متعلق ہے نا میم، وہ آپ جری حالت میں ہے. باجی آپ نے کہا تھا کہ واو اور فا آئے تو وہاں سے جملہ شروع ہوتا ہے، تو میں اس کے بیس کے اوپر کہی تھی. اس کے نہیں، بعد تو بالہدا فاما جو ہے، یہ بالہدا تو میم اس کا جری حالت میں ہے، کیونکہ حرف جر سے شروع ہو رہا ہے نا یہ ایک منٹ، یہ بالہدا. میں ادھر لکھ رہی ہوں ذرا. ہاں، بالہدا. اچھا جی، تو یہ کوئی بھی نہیں اس وقت سے بول رہا کہ میں نے یہ نہیں لکھا ہوا. دیکھا. اس میں یہ رہ گیا ہے جی ہمارے پاس، یہاں پہ لکھ لیتے ہیں بی بل خدا. ہدا. ٹھیک ہے، اور بالہدا جو ہے یہ جار مجرور ہے. جی یہ تو سارے پارٹ سے مل گئے نا ہمیں. ہاں، سارے ہی ہو گئے میم. تو یہ آ گیا، اس کے بعد یہاں پہ نیچے لکھ لیتے ہیں متعلق کے فعل. ٹھیک ہو گیا. تو اب یہ تینوں چیزیں مل کے ہمیں فعل، فاعل، مفعول اور متعلق کے فعل مل کے بن گیا جملہ فعلیہ. اور یہ جملہ فعلیہ ابھی ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ الذین اسم موصول ہے، الذین اسم موصول ہے، اور اسم موصول کے بعد آتا ہے ہمارے پاس صلۃ الموصول. صلہ. ٹھیک ہے، تو صلہ ہمیں اب مل گیا ہے یہ اوپر. صلہ ہم نے کہا تھا کہ 3 طرح سے آ سکتا ہے، 4 طرح سے آ سکتا ہے، اور یہ جو ہے دونوں اب آپ کے صلہ ہو گئی ہیں. ٹھیک ہو گیا. جی اسم میم، موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کے اب کیا بنے گا؟
अब ये पूरा तो जुमला इसमिया था मैम ये। इसम मौसूल अपने सिला के साथ जी। सबसे पहले जुमले में क्या आया था हमारे पास? उलाई का क्या बना था? वो बना था मैम, उसका मुब्तदा बना था ना, तो मुब्तदा के बाद क्या आता है? खबर। तो तो फिर जुमला ये क्या इसमिया है मैम, बनेगा? जुमला इसमिया है मैम ये। तो ये बेटा ये पूरा जो है इसम मौसूल अपने सिला के साथ मिलके अब क्या बन रहा है? हाँ, उलाई का अगर मुब्तदा है तो उसके बाद क्या आता है? खबर। खबर है मैम ये पूरी तो फिर ये उसकी। उसकी खबर बन रही है ना। जी जी। और ये पूरा एक जुमला जिस इसमिया तरह बन हमने गया। कहा कि एक पूरा आपको बताया ये कुरान एक मोती की तरह परोया हुआ है एक तस्बीह में, जी मैम। ठीक है ना। और आपको बताया कि अगर जुमला फेलिया है तो फेल के बाद फाइल आने, मफूल आने, मुतालिक आने, ऑटोमेटिकली वो चीजें ढूंढनी शुरू कर दोगे। अल्लज़ीना इसम मौसूल अगर आ गया तो उसके बाद लाजमी सिले ने आना है, जो भी है उसके बाद किसी भी सही। शक्ल में है। जुमला इसमिया भी हो सकता है, जुमला फेलिया भी हो सकता है। ठीक है। आपने उसको इसम मौसूल के बाद जो भी है उसको सिला कहना है, ठीक है। सही है। अब ठीक है। ये दोनों, अब शुरू में उलाई का आया था, तो उलाई का हमने कहा था जुमला अगर किससे शुरू हो रहा है? इसम से मैम। इसम से शुरू हो रहा है तो वो जुमला इसमी है। और जी जुमला इसमिया के दो पार्ट्स हैं। उलाई का मुबतदा है तो उसके बाद फौरन उसकी खबर ने आना है। जी। तो अब खबर किया है, अब वो जो भी चीज है वो उसके पूरी पीछे खबर है। वो उसकी खबर है। तो इसका सही है। मतलब ये सिला और मौसूल मिलके उसकी खबर बन जाएंगे। ठीक है। तो आपने इस तरह से इनको खुद ब खुद कनेक्ट करते जाना है। सही है मैम। यानी कि पहले हम इसको लेंगे। मैम वाव के हवाले से कुछ कहा। एक मिनट। अब अब बाकी बच्चों को भी समझ आ रही है ना बेटा, किस तरह हम चीजें कनेक्ट कर रही हैं? अब ये मुब्तदा अपनी खबर के साथ मिलके क्या बन जाएगा इन दी एंड? पूरा का पूरा जुमला जुमला इसमिया। इसमिया। मुब्तदा और खबर। उसकी खबर। जी बच्चों, सबको समझ आई है? फीडबैक दिया करें नहीं साथ साथ। बाजी, नहीं बाजी, मुझे कुछ नहीं मैम समझ में कुछ आ कुछ रहा। समझ आ रही है, फिर वो ये टॉपिक दोबारा कोई रिकैप सारे करूंगी फिर इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। नहीं, आपको अभी जी समझ उस्ताद। आनी चाहिए तो दोबारा क्यों आएगी? इसमें क्या चीज समझ नहीं आई ये बताना शुरू करो मुझे। मैम मैम अब वाव। वो निगत और नगीना में आप दोनों से बात करने लगी हूँ, दोनों एन एन वाले हैं और मैं भी एन वाली हूँ। तीन एन बातें कर रहे हैं आपस में। निगत, आपको ये पता है कि जुमला इस्मिया जो होता है उसके कितने पार्ट्स होते हैं? नहीं, भूल जाती हूँ सब, याद करके भूल दो जाती हूँ। दो या तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। जिस पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी जुमला इसम से शुरू हो ना वो जुमला इसमिया कहलाता है, ठीक वो है। इसमें जी, जो इसिम से शुरू, अब वो इसमें उलाई का जुमला। इसम इशारा है, इशारे के इसमें लिए इसम है। वो सब इस इशारा यानी नजदीक के लिए है। नहीं, इशारे दो होते हैं ना, नजदीक का भी होता है, दूर का भी होता है। ये उलाई का आ, दूर वाला इशारा है। अच्छा, अब बईद तो दूर होता है जी, ना। वो सब के लिए इस्तेमाल होता है, वो सब। हाँ, तो वो सब। अब ये इसम है, ठीक है। अब इसम से जो भी जुमला शुरू होगा वो जुमला इसमिया कहलाएगा। तगीना, आपको भी जी जहां पे समझना है मुझे रोक लेना।
जी मैम। यहाँ तक समझ आ गई? जुमला इसमिया के दो पार्ट्स हैं, यानी जी कि जो जुमला इस्म से शुरू हो रहा है वो जुमला इसमिया है। ये पहला सेंटेंस समझ आ गया है। जी जी मैम। अब इसके दो या तीन पार्ट्स होते हैं। सबसे पहले वो इस्म जिससे जुमला शुरू हो रहा है उसको कहते हैं मुब्तदा। मुब्तदा। जी मुब्तदा जी में ये अगर सब। हम इसको तोड़े ना, जिसका मैंने कहा लफ्जों को तोड़ा करो, तो मुब्तदा को अगर मैं तोड़ूं तो शुरू में है अजाफी मीम। अजाफी जी मीम किसके लिए आता है? अ, इजाफे में वाला वाली वाले के वाला लिए। वाले वाली, ठीक है। हाँ जी अच्छा, अब ये इसको मैंने तोड़ के अलग कर दिया। पीछे लफ्ज रह गया इब्तदा। इब्तदा हमारा उर्दू का जी लफ्ज है। इब्तदा का क्या जी मतलब होता है? शुरू या पहला। तो इब्तदा वाला यानी कि वो इसम जो इब्तदा वाला है, जो इब्तदा जुमले का इब्तदा कर रहा है। जो शुरू कर रहा है जुमला। जी तो उस इसम को जिससे जुमला शुरू हुआ मुब्तदा कहते हैं। इब्तदा वाला। जी जी यहां तक मुब्तदा की समझ आ गई? जी उसके मुब्तदा। बाद जो पूरा जुमला होता है वो उसकी खबर बन रहा होता है, यानी कि उस इसम के बारे में कोई इंफॉर्मेशन दे रहा है, खबर दे रहा है। अच्छा जी तो एक इसम से जुमला शुरू होता है, उसको हमने कहना है मुब्तदा। और उसके बाद जो पूरा जुमला है वो जुमला इस्मिया भी हो सकता है, वो जुमला फेलिया भी हो सकता है, वो जी एक लफ्ज भी हो सकता है, और वो जो चार हमने मुरक्कबात पांच पढ़े वो भी हो सकता है, मुरक्कब भी हो सकता है, किसी शक्ल में भी हो जी सकता है। जो खबर है ना वो किसी शक्ल में भी हो सकती है। एक किस्म मुरक्कब, अजाफी, तौसीफी, अतफी, कोई सा भी मुरक्कब। और नंबर 3 पे जुमला इस्मिया भी हो सकता है, जुमला फेलिया भी हो सकता है। यानी कि पहला इसम मुब्तदा, उसके बाद पूरा जुमला जिस भी शक्ल में आएगा या अकेला लफ्ज भी आएगा वो उसके बारे में कोई खबर बता रही होती है। अब अगर हम इसका तर्जमा करें, उलाई का, वही, वो सब, ये मुब्तदा हो गया क्योंकि इस समय आगे उसकी खबर जी क्या है, वो लोग। इश्तराऊ का क्या मतलब होता है? मैम मुब्तदा के बाद फिर जब ना इश्तराऊ का आप। मतलब होता है मैम खरीदना। खरीदो फरोख्त दोनों सेंस में हाँ आता है। सही है। यानी कि खरीदो फरोख्त करना। ज़ाहिर है एक खरीद रहा है तो दूसरा बेच रहा है, जी जी जी। तो वो जी मिल के ही आता है ना, खरीदो फरोख्त करना, तिजारत करना। तो वो लोग। मैम जी मैम एक क्वेश्चन सॉरी। जी मुब्तदा के बाद फिर जब ना आपकी जो खबर है इट कैन बी एनी ऑफ द फोर, वो मुझे समझ नहीं सी आई, यही आप कह रहे हो ना? जी। जो उन चार वो कोई एक भी आ सकता है। अकेला इसम भी हो सकता है। मैं इधर मुख्तलिफ उसकी शक्लें आपको बयान करती हूँ। मसलन मैंने शायद पीछे भी करवाया था आप लोगों को, जुमला इस्मिया की मुख्तलिफ इकसाम कैसे हो सकती हैं। एक मुब्तदा है एक तरफ और दूसरी तरफ उसकी खबर है, ठीक है। मैं कह रही हूँ अहमदुन। पहली बात कि मुब्तदा हमेशा रफ़ा की हालत में होता है और उसकी खबर भी रफ़ा की हालत में होती है। अब इस अहमद से जुमला शुरू हुआ तो ये मुब्तदा हो गया, ठीक है। और मैं कहती हूँ अजीमुन। क्या कहा है मैंने? जीमुन। अजीमुन। अजीम। अब ये अकेला जी वर्ड है ना, अहमद अजीम है। अहमद अजीम है। अजीमुन। अजीम के मानी बड़ा होता है ना। जी बड़ा है, ठीक है। हाँ अब जो मुब्तदा होता है वो रफ़ा की हालत में होता है और जो उसकी खबर है वो भी रफ़ा की हालत में होती है, दोनों को रफ़ा में होना है। जो मुब्तदा होता है वो जी हमेशा मारिफा दोनों होता है। है
لیکن جو اس کی جی خبر ہوتی ہے وہ معرفہ نکیرہ ہوتی ہے. کلیئر ہے؟ اچھا خبر نکرہ نکیرہ جی لیکن عدد اور جنس اگر مبتدا مذکر ہے تو اس کی خبر کو بھی مذکر ہونا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ اب احمد ہے تو میں ادھر عظیمتن کر دوں. ٹھیک ہے؟ اگر فاطمہ ہوگی تو میں جی کہوں گی عظیمتن. جی اگر فاطمہ مونی یہ مؤنث ہے مبتدا تو اس کی خبر کو بھی مؤنث ہونا پڑے گا. جی سمجھ باجی تب مفرد ہو جی خبر، جملہ نہ ہو اور مفرد ہو. جی جی یہ بھی ابھی صرف میں اس کی بات کر رہی ہوں نا، مفرد کی. اوپر مفرد ہی لکھا ہوا ہے نا، یا میں لکھ لیتی ہوں مفرد خبر. اچھا اور کیا اسم کا رہ گیا؟ حالت ہو گئی، وسعت ہو گئی، جنس ہو گئی، عدد. عدد کو بھی سیم ہونا پڑے گا. واحد ہے اگر تو اس کی جو خبر ہے وہ بھی واحد ہی ہوگی. اگر تثنیہ ہے تو وہ بھی تثنیہ ہوگا. خبر بھی تسمیہ ہوگی. جی یعنی کہ چاروں لحاظ سے ان کو برابر ہونا ہوگا. صرف وہ کیا ہے کہ جی وہ فرق کیا ہے صرف کہ مبتدا معرفہ ہے اور خبر نکرہ ہے. یہ چیز فرق ہے. جی مبتدا معرفہ اور خبر نکرہ. یہاں پہ فرق ہے، باقی چیزیں آپ دیکھ رہے ہو سب سیم ہے. جی باقی سب سیم ہے. جی اچھا اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مبتدا جو ہے اس کی جو خبر ہے وہ جملہ اسمیہ ہو، یا جو مبتدا کی جو خبر ہے وہ جملہ فعلیہ ہو. ٹھیک ہے؟ جی باجی سمجھ نہیں آئی. بیٹا آپ کو کہا ہے اوپر تھا صرف ایک اسم جی کی صورت میں خبر آئی تو وہ دونوں جی سیم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے؟ جی لیکن جی خبر جملے کی شکل میں بھی آ سکتی ہے جس طرح یہاں پہ آئی ہوئی ہے. جی آ سکتی ہے. ٹھیک ہے؟ جی اب میں نے آپ کو کہا تھا جملوں کی بھی اعراب ہوتے ہیں. اب کیونکہ جملے خبر ہمیں کی پتہ ہے کہ ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، تو خبر اب اس جملہ مرفوع اسمیہ اور جملہ فعلیہ کو ہم کیا کہیں گے؟ اس کو بھی ہم اس کی اعراب بتائیں گے. اگر خبر اسم سے بن کر آئیں شروع ہو. بن کر آئیں. تو پورے جملے کو ہم کہیں گے فی محل مرفوع. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ جملہ آپ کو اکثر سننے کو ملے گا. فی کا کیا مطلب ہے؟ میم اس کا اس کے ماحول نے بہن اس کو اس کا مطلب یہ ماحول، مرفوع کر دی. جی اس کا جو اس کے پورا ماحول نے ماحول ہے اس کو مرفوع کر دیا، پورے کر جملے دیا ہے. کو مرفوع کر دیا ہے. کیونکہ خبر نے آنا ہی مرفوع ہے، تو اب کیونکہ وہ ایک سے زیادہ الفاظ ہے، پورا ایک جملہ ہے، چاہے وہ جملہ اسمیہ ہو چاہے وہ جملہ فعلیہ ہو، تو اب ہم اس پورے جملہ اسمیہ کو آخر میں کہیں گے کہ فی محل مرفوع، کہ اس کے محل نے، اس کی سچویشن نے، اس کے آگے پیچھے کی چیزوں نے
اس کو مرفوع کر دیا، جملے کو مرفوع کر دیا. بات سمجھا پائی ہوں؟ جی جی، مرفوع یعنی پیش والا بنا دیا. جی. اور اس کو دو طرح لکھ سکتے ہیں. فی اگر نہ لکھو تو پھر ہم لکھتے ہیں محلن، یعنی کہ دو زبروں کے ساتھ، محلن اچھا منصوب. ٹھیک ہے، اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں. فی کرو گے تو محل ظاہر بات ہے مجرور ہو جائے گا. اگر ویسے لکھو گے تو محلن آتا ہے، محلن نہیں آتا. یا لکھو گے محلن منصوب یا فی محلن منصوب. دو زبر کے ساتھ ایک الف آ گیا اور فی نے اس جی کو جر دے دی. جی. تو یہ دونوں طرح سے لکھا جا سکتا ہے. استاذہ اس کا محل مطلب ہو منصوب گیا کا کہ معنی کیا بچے؟ ایک دفعہ مرفوع لکھا ہے پھر آگے منصوب لکھ رہی ہیں. سوری، وہ غلطی ہو گئی. جی. فی محلن، فی کے مرفوع وجہ سے یہ محلن مرفوع بن گیا. فی جو ہے محلن کو زیر دے دیا، جری حالت میں کر. استاذہ تو یہ اولائکا نے سب کو منسوب کر دیا. نہیں بیٹا، لائکا نے نہیں کیا. آپ کو بتایا ہے کہ مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں نا. جی تو تو لائکا سے تو کوئی تعلق نہیں ہے. اولائکا بھی مرفوع ہے اور باقی جو اس کی خبر ہے وہ بھی پوری کی پوری مرفوع ہوتی ہے. اب چاہے وہ اکیلا اسم ہے، چاہے وہ جملے کی شکل میں آ جائے، ہونا اس نے مرفوع ہے. میڈم میری کلاس ہے، میں نا اب ایگزٹ کر دیں. جی بس میں اینڈ ہی کر رہی ہوں، اس کو مکمل ہو گئی ہے بات. باجی جیسے آپ نے اوپر لکھا تھا کہ مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور اس کی خبر نکیرہ ہوتی ہے. جی نکیرہ میں بھی وہ دو پیش کے ساتھ ہی آئے گا، دو زبر دو زیر کے ساتھ نہیں آئے گا. بیٹا مرفوع میں زبر زیر آ سکتی ہے. مرفوع نہیں باجی، نکیرہ میں. بیٹا نکرہ کی بات کر رہی ہوں، اس نے مرفوع ہونا ہے تو مرفوع تو دو پیش کے ساتھ ہی ہوتا ہے نا. دو پیش کے مرفوع ساتھ ہی کہتے آئے ہیں گا. اس کو ہے جو رفع کی حالت جی میں ہو، پیش کی حالت میں ہو. جی جی. پہلا معرفہ ہے، احمد معرفہ ہے، نام ہے، اور عظیم النکرہ ہے. آپ کو یہ دو پیشیں تو نہیں کنفیوز کر رہی؟ احمد کی پیش جو ہے، نہیں باجی، کیا آپ کا کیا کوشچن ہے؟ نہیں باجی، وہی تھوڑا کنفیوز ہو گئی تھی. جیسا آپ نے لکھا تھا کہ یہ مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور نکیرہ خبر نکیرہ ہوتی ہے. جی نکیرہ کے معنی دو زبر بھی، دو زیر بھی، دو پیش کو بھی ہم نکیرہ ہی کہتے ہیں نا. جی تو نکرہ دو پیش کہتے ہیں، کے لیکن ساتھ. اوپر تو آپ کو بتا دیا ہے نا کہ اس کی ہاں جی جی، اعراب صرف رفع ہی رہنی ہے، دونوں کی. رفع ہی. جی جی باجی. لیکن اسپیشل کیس میں خبر نکرہ معرفہ بھی ہو سکتی ہے. اسپیشل کیس میں خبر معرفہ بھی آ سکتی ہے. میم آپ نے ابھی شیئر کی ہے نا ہم سے وہ پکچر جس میں کہ ہومو الصفحاء ہے، اس میں خبر جو ہے آپ نے جو لکھا ہوا ہے نا، وہ اس کے ساتھ اس کے ساتھ جو بیچ میں آیا ہوا ہے ضمیر، تو وہ تو میم اس کا وہ ہوگا نا. ابھی جو کر رہے ہیں اس کو تو پہلے سمجھ لو نا بیٹا. اچھا میم ٹھیک ہے، سوری. جی اب یہاں پہ میں نے کہا کیسے، مثلا میں آپ سے پوچھتی ہوں آپ کا نام کیا ہے، ٹھیک ہے، آپ کہو گے میرا نام، اب یہ آپ کا آ گیا مبتدا میرا نام، اس کی خبر کیا ہونی ہے؟ آسیہ ہے، نگت ہے، حجاب ہے، میمونہ ہے، ایسی خبر ہوگی نا. جی قرآن مجید میں آیا ہوا ہے انا یوسف. حضرت یوسف سے کسی نے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے، تو انہوں نے کہا انا یوسف،
اب انا جو ہے اسم ضمیر ہے، تو ضمیر کو بھی ہمیشہ ہم معرفہ لیتے ہیں نا، تو مبتدا جو جی ہے معرفہ ہے، لیکن اس کی خبر کو نکرہ ہونا ہوتا ہے۔ اب ان کے نام کو ہم کیا نکرہ بنا سکتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے؟ نہیں، یہ تو معرفہ ہے یوسف۔ معرفہ ہی رہے گا نا۔ میں کہتی جی ہوں میں نادیہ ہوں، تو میں کے لیے انا مبتدا اور نام نادیہ۔ اب نادیہ تو جی معرفہ نام ہے، نکرہ تو نہیں بنا سکتی جی اس کو۔ نہیں تو نارمل جملے میں ہمیشہ نکرہ ہوتا ہے، لیکن کسی خاص کیس میں تبدیل بھی ہو سکتا ہے۔ یہ پوائنٹ کلیئر جی ہے؟ جی۔ سب جی کو سمجھ آئیے؟ انا کے مطلب تو میں ہوتا ہے نا۔ تو یہ اسم ضمیر ہے نا، ہم نے پڑھا تھا اسم جی ضمیر معرفہ اسم ہوتا ہے، جی لیکن اس کی خبر اسم جس کو نکرہ ہونا ہے وہ بھی نام آ گیا، تو نام کو تو ہم نکرہ نہیں بنا سکتے نا، نہیں، یہ معرفہ ہوا۔ تو پھر دونوں ہی معرفہ ہو گئے نا، جی مبتدا بھی جی معرفہ ہو گیا اور اس کی خبر بھی معرفہ ہو گئی، تو رول بریک جی ہو گیا نا۔ جی ہم نے پڑھا تھا صحیح۔ کہ خبر ہمیشہ نکرہ ہوتی ہے، تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ اسپیشل کیس میں خبر معرفہ بھی آ سکتی ہے۔ آ سکتی ہے جی، اسپیشل کیس میں خبر معرفہ بھی آ سکتی۔ ایک قاعدہ پکا ہے، مطلب ویسے قاعدہ ایسے ہے کہ اس کو نکرہ ہونا ہے، لیکن اسپیشل کوئی سچویشن ایسی آ سکتی ہے کہ جہاں ہم مجبور ہو جی جائیں گے اس کو معرفہ کرنے میں، جی اس کو ہم نکرہ بنا ہی نہیں سکتے۔ نہیں، سمجھ گئی باجی۔ سب کو باجی سمجھ آ گئی ہے؟ کسی شخص کا نام، کسی بھی نام معرفہ ہوتا ہے، چاہے اس پر پیش ہو، زبر ہو، زیر ہو۔ بالکل، نام زیر تو تو آ نہیں معرفہ سکتا۔ ہی کہتا ہے نا۔ آپ اسم کے بارے میں کہتے ہو کہ جی یہ اسم معرفہ ہے یا نکرہ ہے، ٹھیک ہے جیسے آپ نے بتایا کہ یہاں یوسفو ہے، انا یوسفو، جی، تو تو یوسف ان کا نام ہے نا، تو نام کو ہم جی کیسے وہ نکرہ نام بنا ہے نا، سکتے ہیں؟ اس کے لیے ال لگنے کی ضرورت نہیں ہے، جی وہ ہے ہی نام۔ ال ہے کے ہی نا۔ بارے میں تو ہم نے یہی پڑھا تھا نا کہ کسی کامن ناؤن کو پراپر بنانا ہو تو شروع میں ال لگاتے ہیں، جی اور ہاں اب ایک اگر ہے ہی معرفہ تو اس کو ہمیں جی مزید معرفہ تو نہیں بنانا نا۔ جی نہیں۔ ایک کوشچن آپ اس کے ساتھ کلیئر کر سکتے ہیں پلیز؟ جی یہ جو جملہ اسمیہ ہے، اس کا یہ ہوتا ہے کہ مبتدا، خبر اور متعلق، اور جو مبتدا ہوتا ہے وہ آپ کی ہمیشہ معرفہ ہوتی ہے، جی اور پھر جو خبر ہے یہ ادھر معرفہ ہو سکتی ہے یا نکرہ ہو سکتی ہے جی۔ زیادہ تو تر یہ نکرہ ہوتی ہے، قاعدے میں آپ نکرہ بتاؤ گے۔ یہ ایک اسپیشل جی، کیس ہے کہ جہاں پہ وہ معرفہ بھی آ سکتا ہے، اور ریئر ہی جب نام ہوگا آ نا، جاتا ہے جی جی جی، سمجھ آ کے میم، جزاک اللہ۔ وہ ریئر اور کیس ہے۔ متعلق ایڈیشنل انفارمیشن ہوتی ہے خبر کے بارے میں۔ جی وہ ہمیشہ جی مرکب جاری ہوگی، جار مجرور، تو جار جی میم، کے بعد تو مجرور اسم ہی آنا ہے نا، اس کو تو نہیں آپ جی بدل میم، سکتے۔ جی جی۔ اور کسی کا سوال، کنفیوژن کسی کی باقی تو نہیں رہ گئی؟ انشاءاللہ اب ہم جملے ہی کریں گے، آپ کو انشاءاللہ آہستہ آہستہ سمجھ آنی شروع ہو جائے گی۔ انشاءاللہ۔ اس میں آپ کے گرامیٹک انالیسس بھی آتی جائے گی اور جملوں کی فارمیشن بھی آپ کو سمجھ آنی شروع ہو جائے گی۔ جی کسی بچے کا سوال ہے کہ بند کر دوں؟ نہیں استاذہ، یہ جو اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی، اس میں بھی یہ مبتدا جو ہے یہ مرفوع تو نہیں ہے استاذہ؟ بیٹا آپ کو بتایا نا، اسم تین طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک کو ہم کہتے ہیں مبنی اسم، جن کی فکس شکل جی ہوتی ہے، کبھی بھی تبدیل نہیں ہوتی، اسی میں یہ اسم اشارہ یا اسم موصول یا اسم ضمیر آتے ہیں۔ اب ہوا کو آپ نے ہر جی جگہ ہوا ہی لکھنا ہے نا، اس کو ہیا، جی جی ہوا یا ہوا، ہوو، ہووی ایسے تو نہیں لکھتے، جی جی کہیں بھی لکھا ہوگا ہوا ہی لکھا ہوگا نا۔ یا جی جی ہاؤلائی، اس کو آپ نے ایسے ہی لکھنا ہے، یہ تو نہیں ہوگا کہیں جی ہاؤلا
हाउलाउ कहीं पढ़ा है आपने? नहीं उस्ताद, अल्लजीना पूरे कुरान में अल्लजीना ही लिखा हुआ है, अल्लजीनू अल्लजीनी ऐसे कभी पढ़ा है? नहीं नहीं। उस्ताद। तो मबनी इसम वो जी इसम होते हैं जिनकी अपनी फिक्स शक्ल होती है, कभी तब्दील नहीं होती, जी ठीक है। जी अब आपने उसको खुद गैस करना होता है कि इसकी इराबी हालत क्या है। हमने पढ़ा हर इसम रफा की हालत में होता है, तो उस हिसाब से अल्लजीना भी रफा है और उलाइका भी रफा है। जी जी अगर इससे उलाइका से पहले होता कोई हरफे जर, फिर आप इसको कहते कि ये मजरूर इसम है। अगर इससे पहले लिखा होता इन्ना या अन्ना, लाकिन्ना, ठीक है, हमें पता है कि ये फिर वर्ड्स इसम को मंसूब कर देते हैं, हम इसी उलाइका को मंसूब इसम कहते। या अगर ये मफऊल की जगह पे लिखा हुआ होता तो हमें पता है मफूल तो मंसूब होता है, तो हम इसी उलाइका को मंसूब कहते। तो ये सिचुएशनल हमें खुद अंदाजा लगाना है कि इसकी इराबी हालत क्या है, इसने खुद तब्दील नहीं होना लफ्ज ने। जी उस्ताद, तो उस हिसाब से बाकी भी सेंटेंस को यही कहेंगे। बिल्कुल, फिर पूरा जुमला जो है, क्योंकि हमने कहा है मुब्तदा भी रफा की हालत में होता है, तो उलाइका को हमने रफा की हालत कह दिया, और उसकी खबर भी रफा की हालत में होती है। तो आप खबर क्योंकि जुमले की शक्ल में आई है, तो अब हम पूरे जुमले को रफा कहेंगे, रफई हालत। जी उस्ताद, चाहे जैसी भी हालत ऊपर हो, लेकिन हमने उसके हिसाब से बताना है, यही उस्ताद बेसिकली तो सही बेटा है। अल्लजीना है ना पहला वर्ड, जी जी खबर में जी हम अल्लजीना लेंगे, तो जी अल्लजीना को आपने कहना है रफा की हालत, ये खबर है ना। जी जी सिला तो उसके साथ वैसे ही चिपका हुआ है, इसम मौसूल के साथ सिला आता ही आता है, तो असल में तो अल्लजीना वर्ड है, उलाई का जो है मुब्तदा है और उसकी खबर अल्लजीना है, तो जी उलाइका भी मरफू और अल्लजीना भी मरफू। सिला तो वैसे चिपक के साथ आ गया अल्लजीना के, क्योंकि इसम मौसूल जी सिले के बगैर होता ही नहीं है, जी वो तो जी दुम पे उस्ताद, अटैचमेंट वैसे जुड़ी हुई है ना सिला की। तो असल में आपने अल्लजीना को उसकी खबर कहना है। जी बात समझ आइए? तो जी जी अल्लजीना उस्ताद, जो है ये भी मबनी इसम है, अब इसको भी हम रफ़ई हालत में कहेंगे, क्यों? क्योंकि खबर भी रफ़ा की हालत में होती है। तो बेसिकली आपने अल्लजीना को कहना है कि ये मरफू खबर है। जी उस्ताद समझ आ क्योंकि जार के बाद मैं कहती हूँ ना कि जो इसम होता है उसको हम मजरूर इसम कहते हैं, अब उसके पीछे चाहे मुरक्कब इजाफी चिमटा हो, चाहे मुरक्कब तौसीफी चिमटा हो, चाहे उसके पीछे मुरक्कब अतफी चिमटा हो, वो तो अटैच होके वैसे ही साथ आ जाएगा। असल में तो वो जो अगला वाला इसम है, हरफे जर के बारे में बताते हैं, सिर्फ एक इसम को जर देता है, तो सिर्फ जो हरफे जर के बाद इसम आएगा उसके मजरूर तो उसने उसको की है, बाकी तो उसकी अटैचमेंट है जो उसके साथ कोई और मुरक्कब जुड़ के आ गया है। आमतौर पे मुरक्कब इजाफी होता है जो बाद में उसके पीछे हरफ जार होता है, ऐसे ही है ना। जी उस्ताद क्लियर समझ हुई आई ये तब। पॉइंट के कंफ्यूज हो गए हो? नहीं नहीं, मैम कंफ्यूज नहीं उस्ताद, आए मैम फिर समझ आ ये गई। अल्लाजीना अश्तरा अश्तरा दलालता, ये सारा फिर आपका खबर है? जी ये पूरा जुमला बनने के बाद फिर खबर बनेगा ना। अच्छा ठीक ठीक। जुमला इस्मिया में आपको बताया दो ही पार्ट्स हैं ना, तीन पार्ट्स, एक खबर और एक मुतालिक, ठीक है। बिलहुदा मुतालिक है, और अल्लजीना अपने सिला के साथ मिलके खबर है, सॉरी वो उसके साथ मिलके इकट्ठा एंड में बनेगा ना। पहले ये जुमला इस्मिया में मुब्तदा होगा, उलाइका, फिर उसकी खबर होगी अल्लज़ीना इश्तरौ दलाला, और फिर उसका जार मजरूर उसके मुतालिक के खबर होगा।
یعنی کہ خبر کیا تھی کہ اس کا ترجمہ تو ہم نے کیا ہی نہیں. کیا ترجمہ ہے اس کا؟ کون کیا کرے گا باجی؟ ترجمہ؟ الائی یہی کا وہ میم یہی وہ لوگ ہیں، اس طرح ہوگا میم، یہی لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی جنہوں نے گمراہی جی بدلے میں نے آپ کو ہدایت کے. ترجمہ لکھ کے بدلے بھیجا ہوا ہے، دیکھو. بدلے ہدایت کے. میں دیکھ رہی ہوں میم، آپ نے جو لکھ کے بھیجا، ایک سیکنڈ. آپ نے بھیجا ہے میم، وہی ہیں جنہوں نے خریدا گمراہی کو ہدایت کے بدلے. اولائکا وہی کا ہے وہی ہیں، اور الذین جنہوں نے اشتراؤ خریدا الدلالتا گمراہی کو بالہدا وہی ہیں وہی ہیں جنہوں نے خریدا گمراہی کو ہدایت کے بدلے یعنی یہاں پہ میم بی کا جو ٹرانسلیشن ہے وہ بدلے سے ہوا ہے. جی صحیح ہے. آیت نمبر کتنا ہے باجی؟ یہ 16 16. 16. یعنی کہ گمراہی ہدایت کو دے کے اس کی جگہ گمراہی کو خرید لی ہے. جی ٹھیک ہے، تو یہ اس کا ترجمہ ہے. صحیح ہے میم. کوئی استاذہ جی دعا کر کنفیوژن؟ جی اسی کی کوئی کنفیوژن رہ گئی ہے؟ نہیں میم ٹھیک ہے الحمدللہ کلیئر ہو استاذہ گئی. جی دعا کر لیتے ہیں، میرے چلیں مریض دعا ہے بڑا. کریں اور کل انشاءاللہ اگلی آیت کو دیکھیں گے جو میں نے دوسری بھیجی ہے. جی انشاءاللہ. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمین یا رب العالمین. ان نوٹس کو آپ لوگ پلیز کہیں پہ لکھ لینا، ٹھیک ہے؟ کل ٹھیک ہے جملہ میم. اسمیہ کے بارے میں کچھ مزید انفارمیشن دوں گی. آج تو میں نے واحد اور واحد، مبتدا بھی واحد اور خبر بھی واحد. تو کل میں بتاؤں گی کہ مبتدا مرکب بن کے بھی آ سکتا ہے اور خبر بھی مرکب بن کے آ سکتی ہے. اس کا ٹھیک ہے فوٹو لے لی ہے باجی، فوٹو؟ جی جی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جزاک اللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم. وبرکاتہ.